बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट उमर। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। अभी मैं अपने नाज़रीन के साथ डिस्कस करने जा रहा हूं कि अमेरिकी सदर जो बाइडन ने जो पाकिस्तान के अगेंस्ट स्टेटमेंट दी है और उन्होंने क्या स्टेटमेंट दी पाकिस्तान को लेकर, जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान में जो सियासी हलकों में मुख्तलिफ़ किस्म के तनाज़ात चल रहे हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की क्रिटिसिज़म चल रही है और उनकी जो स्टेटमेंट है वो कि कितनी गैर ज़िम्मेदाराना है। और उस पर जो मुख्तलिफ़ पाकिस्तानी सियासी पॉलिटिशियंस हैं, इमरान खान हैं, फवाद चौधरी हैं, बिलावल भुट्टो हैं, शहबाज शरीफ हैं, हमाद अज़हर हैं और पाकिस्तानी जो तजिया नगार हैं उनकी जो कम्युनिटी है उनकी जानिब से जो उस पर रद्दअमल दिया गया उस पर हम तफसीली बात करेंगे। अमेरिकी सदर ने क्या कहा, उनका ये कहना था अमेरिकी सदर जो बाइडन का कि पाकिस्तान दुनिया के ख़तरनाक जोहरी ममालिक में से एक है। पाकिस्तान के जोहरी निज़ाम में बाज़ाब्तगी और हम आहंगी नहीं पाई जाती, बल्कि पाकिस्तान जो है ख़त्े के लिए ख़तरनाक तरीन मुल्क है। ये उन्होंने एक पाकिस्तान के बारे में स्टेटमेंट दी, जिसको लेकर जो सबसे पहले जो रैपिडली इस पे रिस्पॉन्स दिया, जो स्ट्रिक्टली रिस्पॉन्स दिया, इस पे सबसे पहले रिस्पॉन्स दिया इमरान खान ने। इमरान खान ने अपने जवाब में कहा कि अमरीकी जो स्टेटमेंट है जो बाइडन सदर की, उस पर मेरे दो सवालात हैं। एक तो ये कि हमारी जोहरी सलाहियत के बारे में उन्होंने किस लिहाज से बात की। दूसरा जो क्वेश्चन उन्होंने किया कि इस अमरीकी सदर इस बिलाजवाज़ नतीजे पर किन मालूमात की बुनियाद पर पहुँचे, उनको जो मालूमात किसने प्रोवाइड की कि उन्होंने पाकिस्तान की जो एटमी सलाहियत है, पाकिस्तान की जो एटमी सिस्टम है, पाकिस्तान का एटॉमिक सिस्टम है, उस पर उन्होंने क्यों इतनी खुलकर बात की, किन लोगों ने उन्हें जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की, इस पर हम बात करेंगे। इस पर सबसे पहले इमरान खान ने जो इस पर तजिया किया, उनका ये कहना था कि अमेरिका ख़ुद जो है वो एक दुनिया के लिए ख़तरनाक मुल्क है, क्योंकि दुनिया का कोई ऐसा मुल्क नहीं है जिसमें अमेरिका ने इंटरफेयर ना किया हो, बल्कि अमेरिका तो जितनी भी दूसरे ममालिक में जंगें लगी हुई हैं उन सब में इंटरफेयर करने वाला अमेरिका है। जैसा कि ईरान में, इराक़ में, अफ़गानिस्तान में मुसलसल 20 साल खाना जंगी लगी रही, उसमें अमेरिका का डायरेक्टली हाथ था। ये सब सारी बातें इमरान खान ने खुलकर बात की कि उन्होंने बड़ा ज़ोरदार तमाचा अमेरिका के मुंह पर मारा और उनको रिस्पॉन्स दिया जिस तरह देना चाहिए था। बल्कि उन्होंने कहा कि एज अ प्राइम मिनिस्टर मैं पाकिस्तान को प्रिजाइड कर चुका हूँ और मेरा ये कहना है कि जितना पाकिस्तान का निज़ाम जो जोहरी निज़ाम वो उसका जो कंट्रोल एंड कमांड सिस्टम है, जितना वो महफूज तरीन है शायद ही किसी मुल्क का हो। बल्कि उन्होंने कहा कि हम अपने मुल्क पाकिस्तान के बारे में किसी को भी इजाज़त नहीं देंगे कि वो हमारी रियासत के बारे में इस तरह की जो बिलाजवाब स्टेटमेंट दे, हम इस पर भरपूर और शदीद रद्दअमल देंगे। इसके अलावा फवाद चौधरी ने भी इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि अमरीकी सदर को इल्म ही नहीं है कि उन्होंने बगैर सोचे समझे जो मुँह में आया उन्होंने स्टेटमेंट दे दी, बल्कि पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो मजबूत और महफूज तरीन हाथों में है। पाकिस्तान ने कभी भी किसी के साथ इस तरह का जो गैर ज़िम्मेदाराना रवैया नहीं किया, ख़ासकर जंगी मामलात में पाकिस्तान ने किसी के साथ गैर ज़िम्मेदाराना रवैया नहीं रखा। इसके अलावा हमाद अज़हर ने भी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने भी अपनी स्टेटमेंट दी। उनका ये कहना था कि हमारे असासे जो हैं, हमारे जोहरी असासे हैं, वो दुनिया के महफूज तरीन असासों में से एक हैं। जैसा कि 2020 की रिपोर्ट के मुताबिक जो असासे सबसे महफूज तरीन हाथों में हैं उनमें पाकिस्तान का पहला नंबर आता है। जो 2020 की रिपोर्ट है उसके मुताबिक जो पाकिस्तान ने प्रोग्रेस की और पाकिस्तान ने अपनी जो जोहरी एटॉमिक और ये सारी दफाई निज़ाम के मतलब जो पाकिस्तान ने अपनी जो सिक्योरिटी बढ़ाई है, उस 2020 में पाकिस्तान को दुनिया में पहले नंबर पर जो उसमें रखा गया कि पाकिस्तान ने जो इम्प्रूवमेंट की है अपने जोहरी और अपने एटॉमिक जो असासे हैं उनकी हिफाजत में, जो पाकिस्तान दुनिया के पहले नंबर पर है। इसी तरह बिलावल भुट्टो ने भी, जब उनको पता चला कि अमेरिकी सदर ने हमारे पाकिस्तान के एटॉमिक असासों पर इस तरह बात की है, तो उन्होंने जो अमेरिकी जो सफ़ीर हैं उनको बुलाकर उन्होंने वज़ारत ख़ारजा में उनका शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया कि ये उनकी स्टेटमेंट गैर ज़िम्मेदाराना है।
پھر ان کے جو سفیر ہیں انہوں نے بھی وضاحت کی کہ انہوں نے اس سینس میں بات نہیں کی. پھر جو ان کو پاکستانی کمیونٹی کی جانب سے رسپانس دیا گیا وہ بھی، اور انٹرنیشنل کمیونٹی جو پاکستان کی مختلف ممالک میں بیٹھی ہوئی ہے انہوں نے بھی بڑا اسٹرکٹ رسپانس دیا. بلکہ کیونکہ پوری دنیا یہ جانتی ہے کہ جتنی بھی دنیا میں جنگیں لگی ہوئی ہیں امریکہ کسی نہ کسی طرح اس میں انٹرفیئر کرتا ہے، چاہے وہ ان کی اپنی جنگ ہو اور چاہے دوسری جنگ ہو. ابھی یہ جو جنگ لگی ہوئی ہے روس اور یوکرین کی جنگ، اس میں بھی امریکہ جو ہے باضابطہ طور پر اس میں انٹرفیئر کر رہا ہے. اور پچھلے بھی دنوں میں نے اپنے ایک ویلاگ میں نے ڈسکس کیا تھا کہ صدر پیوٹن نے امریکہ کو وارن کیا ہے کہ آپ یوکرین کی ان کی حمایت چاہے آپ کرتے ہیں وہ ایک سیپریٹ میٹر، لیکن اگر آپ ان کو دفاعی نظام اور اگر آپ ان کو اٹامک ہتھیار دیں گے تو پھر ہم آپ کو وارن کرتے ہیں کہ یہ جنگ کبھی نہیں رکے گی اور ہم اس میں یہ جنگ جو ہے وہ مزید آگے جائے گی. اسی طرح جو پاکستان کے تجزیہ نگار ہیں انہوں نے بھی اس پر بڑی کھل کر بات کی کہ امریکہ کو جو اس طرح کی اسٹیٹمنٹ نہیں دینی چاہیے. ان کا یہ جو رویہ ہے بڑا غیر ذمہ دارانہ ہے. اس پر اشاد بٹی نے بھی جو ایک پاکستان کے معروف تجزیہ نگار ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ امریکہ خود ایک دنیا کے خطرناک 3 ممالک میں سے ہے. دنیا کا کوئی ایسا ممالک نہیں ہے جس کے معاملات میں اس میں انٹرفیئر نہ کیا ہو. امریکہ کو بات کرنے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے. تو یہ پاکستان پوری کمیونٹی کی جانب سے ان کو شدید رد عمل دیا گیا. تو اس پہ ہم ڈسکس ہماری تھی، اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم پاکستان کو جو ہماری عظیم ریاست ہے ہم کسی کے بھی ہاتھوں اس کو جو ڈس آنر نہیں ہونے دیں گے. ہم اس کا جہاں پہ بھی پاکستان کی بات ہوگی ہم اس کا بھرپور رد عمل دیں گے. تو میں بتاتا چلوں کہ پاکستان کمیونٹی کی جانب سے جو ہمارے ریپرزینٹیٹیو ہیں چاہے وہ گورنمنٹ میں ہیں چاہے وہ اپوزیشن میں ہیں، ان کی جانب سے یہاں پہ شدید رد عمل دیا گیا. اور جو پاکستان کے بارے میں غیر ذمہ دارانہ امریکہ کی جانب سے باتیں کی گئی ان پر انہوں نے اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کروایا. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ امریکہ جو ہے وہ آئندہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ سے اوائڈ کرے، ورنہ پھر پاکستان ان کو جو اسی طرح کی اسٹیٹمنٹ اگر آتی رہیں ان کے بارے میں پاکستان کے بارے میں تو پھر ہم ان کو ان کا بھرپور طریقے سے جواب دیں گے. امریکہ کو وارن کیا ہے پاکستان کمیونٹی نے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ پر بات نہ کریں تو پھر اس سے بہتر یہی طریقہ کار ہے کہ آپ ہمارے جو پرسنل معاملات ہیں، ہماری جو جتنی بھی پرسنل جوہری معاملات ہیں یا ہمارے سیاسی معاملات آپ ان میں انٹرفیئر نہ کریں. تو ابھی یہ کویسچن ریز ہو رہا تھا کہ یہ جو ان کو انفارمیشن دی گئی کہ پاکستان کی جوہری ہتھیاروں کے بارے میں یا پاکستان کے پولیٹیکل جو میٹرز ہیں ان کے بارے میں، تو یہ جو ان کو انفارمیشن دینے والے ہیں یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی کوئی اس طرح کی بندے ہوں جو ان کو اس طرح کی جو رپورٹنگ ان کو کر رہے ہیں ان کو معلومات دیتے ہیں. تو ان کے لیے بھی ایک پیغام ہے پاکستان کمیونٹی کی جانب سے کہ جو ہمیں ہماری اسٹیٹ کو اس ملک میں رہتے ہوئے پاکستانی اسٹیٹ کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے وہ ایک نہ ایک دن جو ہے وہ قانون کے کٹہرے میں آ جائے گا. عمران خان نے بھی اپنی اسٹیٹمنٹ میں اسی بات کا اشارہ کیا کہ وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے ان کو صدر جو بائیڈن کو اور جو امریکہ کی کمیونٹی ہے ان کو انفارمیشن دی اور پھر وہ اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ پاکستان کا جو ایٹمی اور جوہری اثاثہ ہے وہ غیر محفوظ ہے. تو یہ ساری صورتحال تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اس پر جو ہمارے انسٹیٹیوشنز کا، ہمارے پولیٹیشنز کا، ہماری کمیونٹی کا، ہمارے تجزیہ نگاروں کا جو بھی رد عمل تھا میں نے آپ کے سامنے رکھا. تو اس پر فردر جو آپ بھی اپنی اسٹیٹمنٹ رکھتے ہیں میرے ساتھ ضرور ڈسکس کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.